अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल नाज़रीन। ताज़ा अपडेट्स हमारे पास हैं जो आपके साथ शेयर करें। सबसे पहले बात करेंगे लिबनान पर इसराइल की जो अगवाकारी का सिलसिला है वो भी जारी है, और साथ साथ हम बात करेंगे इसराइल ने सऊदी अरब के साथ मुमकिन ताल्लुकात की बहाली पर भी कुछ बातचीत की है, उस पर भी बात करेंगे। साथ साथ ये भी बताएंगे कि अलकसाम ब्रिगेड के तर्जुमान ने क्या कहा है, और दीगर बहुत सारी खबरें हैं जो इस वीलॉग का हिस्सा हैं। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप हमारे साथ जुड़े हैं। जुमेरात की सुबह, और सबसे पहले तो बात करेंगे इसराइल ने यानी इसराइल ने लेबनान में जंग बंदी के खिलाफ वर्जियां जारी रखी हुई हैं, और मेरे ख्याल में तकरीबन 3 दिन पहले यानी पीर के दिन कुछ ऐसा हुआ है कि दिन दिहाड़े उन्होंने क्या किया है कि इसराइल ने लेबनान में जंग बंदी माहे की खिलाफ वर्जी की, और उसके फोर्सेस ने उन किसानों को अगवा के जो फ़लस्तीन के मकबूज इलाकों की सरहद के करीब अलवजाई और ऐन अरब के दरमियान खेतों में काम कर रहे थे। एक लेबनानी फौजी यूनिट जिसमें 7 बख्तरबंद गाड़ियां शामिल थी, एक मिट्टी के ढेर से टकरा कर और ये दरियाफ्त करने के बाद काबिज फोर्स जो है वो पीर को नालूसा के शहर में दाखिल हो चुकी थी। अपने मनसूबाबंदी के मुताबिक शहर में दाखिल होने से पीछे हट गई है। इस सारी सूरत हाल को अगर आप देखें तो कोशिश उनकी है कि किस न किस तरीके से जो है वो अंदर जाएं, यानी जंग मामलात में अंदर भी जाएं, और जैसे ही मामलात बदलते हैं तो फिर वो बाहर की तरफ आ जाते हैं, और ये सूरत हाल उन्होंने रखी हुई है। और इसका धमकी ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ कि पहले भी वो दे चुके हैं कि भाई साहब ये मामलात अगर ऐसे रहे तो नुकसान इसका होगा। अब फ़लस्तीनी इस्लामी जिहाद तहरीक के मुसल्लह धड़े अलकसाम ब्रिगेड के जो तर्जुमान है अबू हमजा, सॉरी मैंने अबू उबैदा बोला था लेकिन अबू हमजा ने कहा कि 7 अक्टूबर को होने वाले ऑपरेशन अल अक्सा सैलाब को अरब इसराइल तनाज़े में सबसे बड़ी और सबसे कामयाब, पेचीदा और मयारी ऑपरेशन करार दिया गया है। एक रिकॉर्ड शुदा बयान में अबू हमजा ने कहा कि अल अक्सा सैलाब में बैनुल-अक़वामी क़वानीन के मुताबिक शुरू किया गया, जो फ़लस्तीनी मज़ाहमत के लिए हमारी मकबूजा अराज़ी में एक तारीख़ी अबूर की नुमाइंदगी करता है। उन्होंने मज़ीद कहा कि इसराइली दुश्मन का जंगी इक़दाम फ़लस्तीनी अवाम के ख़िलाफ़ कोई फ़ौजी ऑपरेशन का रद्द-ए-अमल नहीं था, बल्कि ये उसके पहले तयशुदा जंग शुरू होने करने और गैर मुसल्लह अवाम के खिलाफ नस्ल कुशी करने की नीयत की अक्कासी करता है। अबू हमजा ने कहा कि हम खुदा पर भरोसा रखते हुए हम कहते हैं कि हमने इस मौके में खुदा पर एतमाद करते हुए हिस्सा लिया, अपने घरों, ख़ानदानों और माल व असाब को पीछे छोड़ा, और इस जिम्मेदारी की संगीनी को समझते हुए ये कदम उठाया। यानी 7 अक्टूबर से हवाले से उन्होंने कहा कि भाई साहब हमने ये सारी चीज़ें तय की थी पहले से, और हमने कहा था कि हमने किस न किस तरीके से जो वो करना है और क्या जो है, और हमें इसमें कामयाबी मिली। अब आपको एक और चीज़ बताते हैं। आपको याद होगा कल मैंने मेरे ख्याल में खबर दी थी, और ख़बर ये थी कि भाई साहब इसराइली जो यानी आर्मी चीफ है उसके इस्तीफे के बाद बड़ी हलचल मच गई है। अभी हॉरिस ने इस पर अपना तबसरा लिखा है, क्योंकि मुख्तलिफ तबसरे आते हैं और हर तबसरा मैं आपके साथ इसलिए शेयर करता हूँ कि मुख्तलिफ तज्ज़ियाकार, मुख्तलिफ दिफाई तज्ज़ियाकार उनकी क्या कह रहे हैं। इसराइली फौज के नए बहरान पर उन्होंने बात की जिसमें कशीदगियां बढ़ रही हैं और कई अफसरान इस्तीफे दे रहे हैं बगैर किसी मुतबादल के। ये सब 15 माह की जंग के बाद हो रहा है। अब ये बहुत बड़ा धचका है अगर आप इसे समझें तो। यानी इससे पहले आपको याद होगा मेरे ख्याल में जब 6 महीने हुए थे तो मैंने आपको बताया था कि बड़े बड़े नाम इस्तीफे दे चुके हैं, बड़े बड़े नामों के इस्तीफे आएंगे। और शायद बहुत सारे लोग सोचते थे कि शायद कोई जज्बाती बात मैं कर रहा हूं, हरमीत को ऐसी वैसी फेंक रहा। ऐसा नहीं है, क्योंकि कुछ एनालिस्ट, हमारे जर्नलिस्टों की भी अपने जो सोच होती है, जो हम वो उसका तज्जिया करते हैं या सोचते हैं या पढ़ते हैं या रिसर्च करते हैं, हमें अंदाजा होता है कि आने वाले दिनों में क्या होगा, क्या हो सकता है, इसका क्या इम्पैक्ट पड़ सकता है। तो फिर आपने देखा कि मुख्तलिफ काबीना में, मुख्तलिफ जगहों में जो जो चीज़ें होती रही वो भी मैं आपको बताता रहा कि काबीना में आर्मी चीफ और इनके काबीना के मुख्तलिफ लोगों के बीच में भी काफ़ी दरारें थीं और काफ़ी बातें थीं, और उसका नुकसान जो है वो कहते हैं कि फौज के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ, ये खबर मैंने आपको कल दी थी लेकिन हमने इस पर और तबसरा जो आया है ये हॉरिस ने लिखा है, और हॉरिस कहते हैं कि 15 माह की इस जंग के बाद जो इस्तीफे आ रहे हैं वो बड़े खतरनाक हैं। वो कहते हैं जनरल स्टाफ हेर्जी ब्लेवी और जनरल कमान के सरबराह यारून फिनकमान ने मंगल को अपने इस्तीफे का ऐलान किया। हालवी ने कहा कि मैं इस नाकामी को अपनी जिंदगी भर अपने साथ लेकर चलूंगा।
روزنامہ نے کہا کہ وزیر دفاع اسرائیل کنز نے بلیوی کو اتنا پریشان کیا کہ وہ استعفیٰ دینے پر مجبور ہوئے، اور یہ بھی کہا کہ وزیر اعظم نیتن یاہو اس اقدام کو شین بٹ کے سربراہ کے ساتھ دہرانا چاہتے تھے، جس کے نتیجے میں مزید افسران نے اپنے استعفے دے دیے۔ ہارس نے یہ بھی لکھا کہ اصلاحات کا آغاز اس بات میں ہے کہ ایک آزاد سرکاری تحقیقاتی کمیٹی تشکیل دی جائے جو جنگ اور اس کی ناکامی کے اسباب کی تحقیقات کرے، لیکن نیتن یاہو کو اس کمیٹی کی تشکیل کو روکنے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ جہاں تک آپریشن اسرائیل کی بات ہے، جس کا آغاز جنین میں کیا گیا تھا اور اسے آپریشن آئرن وال کا نام دیا گیا تھا، ہارس نے اس بات کو سراہا کہ اس کا نام آپریشن گارڈین آف دی والز سے مماثلت رکھتا ہے تاکہ عوام کو گمراہ کیا جا سکے، کیونکہ نیتن یاہو ایسے بیزلیل اسموٹریچ کو انعام دینے کے طور پر پیش کر رہے ہیں۔ اب معاملہ کیا ہے؟ وہی بات جو میں نے کی تھی کہ کابینہ کے جو لڑائیاں تھیں، کابینہ کے اندر جو معاملات تھے، فوج کے اندر اور ان کے درمیان جو لڑائیاں تھیں، وہ آہستہ آہستہ اب باہر آنے لگی، اور اب معاملہ یہ ہے کہ ایک کو پریشان کیا تو دوسرے نے استعفیٰ دے دیا۔ اب کہا جا رہا ہے کہ سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے اسرائیل کے لیے؟ مسئلہ یہ ہے کہ اگر اتنے بڑے بڑے افسران جو ہیں وہ اگر یہاں سے نکل جاتے ہیں، فارغ ہو جاتے ہیں، تو پھر کیا ہوگا یہ کہ متبادل ان کے پاس بڑے کم ہیں، اور ایسا نہیں ہوتا، یہ جنرل، یہ لیفٹنٹ جنرل، یہ چیف آف آرمی اسٹاف، یہ بڑے تگڑے لوگ ہوتے ہیں۔ ایک فوج کی کمان ٹوٹ جاتی ہے، پوری کمان ان کے اندر ہوتی ہے، اور وہ ان ساری چیزوں کو فالو کرتے ہیں، اور ایسی کمان اگر ایسے وقت میں ٹوٹ جائے تو یقیناً نقصان ہوتا ہے، اور نقصان ہو رہا ہے اس وقت، اور اسی نقصان کو اگر آپ دیکھیں تو پھر آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بھائی صاحب وہاں پہ کیا ہو رہا ہے۔ دوسرے اب آپ کو لے کے جاتے ہیں اس وقت فرانس کے یعنی جو صدر، سابقہ معزول صدر ہے یعنی شام کے، اور انہوں نے کیا کیا ہے، ان کے خلاف کچھ تحقیقات، یعنی بشار الاسد کی گرفتاری کے حوالے سے جو ہے خبریں آ رہی ہیں، اور دو فرانسیسی تحقیقاتی مجسٹریٹ ہیں، انہوں نے شام کے معزول صدر بشار الاسد کے خلاف جنگی جرائم میں ملوث ہونے کے الزام میں گرفتاری کا وارنٹ جاری کر دیا۔ فرانس کے عدالتی حکام کی جانب سے یہ کیا جانے والا یہ دوسرا اقدام ہے۔ غیر ملکی ذرائع ابلاغ کے مطابق شام کے معزول صدر بشار الاسد کو گزشتہ برس کے آخر میں اپنے اقتدار سے ہاتھ دھونا پڑا۔ شام کے معزول صدر کی گرفتاری کا وارنٹ شامی شہری اور سابق فرانسیسی ٹیچر کے معاملے کی تحقیقات کے حصے کے طور پر جاری کیا گیا، جو 7 جون 2017 کو شامی فوج کے ہیلی کاپٹروں کے ذریعے گھر پر بمباری کے نتیجے میں مارے گئے تھے۔ فرانسیسی عدلیہ کا خیال ہے کہ اس حملے کے شام کے معزول صدر نے حکم دیا تھا اور اس کے لیے ذرائع فراہم کیے۔ دوسری جانب شام میں کامیاب بغاوت کی تقریباً ایک ماہ مفرور صدر کے محل سے جو ہے جڑا ایک اور خوفناک راز ظاہر ہو گیا ہے۔ شام کے دارالحکومت دمشق میں صدارتی محل سے منسلک سرنگوں کا پتہ چلا۔ سرنگوں کا یہ حال ہے کہ کوہ قاسیون کے ڈھلوان پر بچھا ہے، جو صدارتی محل کو ایک فوجی احاطے سے منسلک کرتا ہے، اور بشار دور میں اس احاطے کو شامی دارالحکومت کا دفاع کرنے کے کام سونپا گیا ہے۔ تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں، لیکن بہرحال اتنا کچھ وہ نہیں ہے، انہوں نے کیا ہے۔ دوسرے ترکیہ کے مشہور سیاحتی مقام کے ہوٹل میں خوفناک آتش کی ہوئی ہے، اور اس میں تقریباً کہا جا رہا ہے کہ تقریباً مرنے والوں کی تعداد 76 ہوگی، جبکہ 41 افراد شدید زخمی ہیں۔ خبرسا ادارے کے مطابق یہ اگر ترکیہ کے صوبے یعنی یہ جو آگ جو ہے ترکیہ کے صوبے ہولو میں یعنی ہولو میں کے علاقے جو ہے کارتلیکیا میں کے 12 منزلہ ریزورٹ ہوٹل کے 4تھی منزل میں لگی تھی۔ اس ہوٹل پر 238 مہمان ٹھہرے ہوئے تھے۔ رپورٹ کے مطابق 12 منزلہ عمارت میں آگ ریسٹورنٹ میں لگی، اور لکڑی سے بنی عمارت میں آگ تیزی سے پھیل گئی، اور اس کے بعد یہ ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ دوستوں، یہ مختلف دنیا کی خبریں تھی جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی۔ امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔